तो वो भी ऊंचा था कि जिस पैगंबर के उंगली के इशारे पर तूने मुर्दों को जिंदा कर दिया। अल्लाह नबी तो वो भी ऊंचा था कि जिस नबी ने अपनी गर्दन को अर्रे से कटवा के तन से जुदा कर दिया था। अल्लाह नबी तो सारे ऊंचे थे, फिर इस नबी को ऊंचा कहने का क्या मतलब, अरफा कहने का क्या मतलब, आला कहने का क्या मतलब? तो कायनात के रब की तरफ से जवाब शिकवा मिलता है, हाँ हाँ मेरे नबी की उम्मत के लोगों, नबी सारे ऊंचे हैं, नबी सारे अरफा आला है, लेकिन मेरा ये पैगंबर इतना अरफा आला है कि वो तो नबी ऊंचे थे, मगर मैंने अपने इस पैगंबर को वो अजमत और शान और रफत और मकान दिया है कि मैंने पैगंबर से कहा, महबूब सारे नबी ऊंचे थे, लेकिन तुझसे मेरा वादा है कि तेरे कदम भी जहां जहां पे लगते जाएंगे मैं उसको भी कायनात में ऊंचा करता जाऊंगा। सुभान अल्लाह। इसी को कुरान ने कहा, वरफाना लका ज़िक्र, महबूब हमने तेरे जिक्र को ऊंचा कर दिया। तो क्या मतलब, महबूब तेरा सिर्फ तेरा जिक्र ऊंचा नहीं है, बल्कि जहां तेरे कदम आएंगे मैं उसको भी ऊंचा कर दूंगा। तेरे कदम मक्के में आएंगे, मैं मक्के को मुकरमा बना दूंगा। तेरे कदम मदीने में आएंगे, मैं मदीने को मुनव्वरा बना दूंगा। तेरे कदम बदर ओहद में आएंगे, मैं जिक्र कयामत तक कुरान में कर दूंगा। तेरे कदम सौर हिरा की गारों में आएंगे, मैं जिक्र कयामत तक कुरान में कर दूंगा। अगर तेरे कदम हलीमा की ऊंटनी पर आएंगे, मैं उसको ऊंटनियों का सरदार बना दूंगा। अगर तेरे कदम बुराक की सवारी पर आएंगे, मैं उसको बुराकों का सरदार बना दूंगा। अगर तेरे कदम अबू बकर के कंधों पे आएंगे, मैं उसको सहाबा का सरदार बना दूंगा। अगर सर आयशा की झोली में आएगा तो मैं आयशा को भी सारी कायनात की औरतों का सरदार बना। सुभान अल्लाह। अल्लाह जिंदाबाद। अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों, उस पैगंबर का शान जिसके लिए कायनात के रब ने फरमाया, महबूब बरफाना लका ज़िक्र, महबूब हमने तेरे शान को ऊंचा कर दिया। अल्लाह क्या मतलब, फरमाया देखते नहीं कि मेरा पैगंबर जब शबे मेराज बैतुल मुकद्दस में पहुंचे, 1,24,000 अंबिया खड़े हैं। जनाब आदम भी है, नूह भी है, इब्राहिम भी है, इस्माइल भी है, हिस्कील भी है, दानियाल भी है, यूनुस भी है, इदरीस भी है, यूशा भी है, शीस भी है, उजैर भी है, शुएब भी है, साले भी हैं, सुलेमान भी है, दाऊद भी है, अय्यूब भी है, याकूब भी है, यूसुफ भी है, जकरिया भी है, याहया भी है, मूसा भी है, ईसा भी है, इलियास भी है, अलियसा भी है, हिस्कील भी है, दानियाल भी है। सारे पैगंबर खड़े हैं। जब मेरा पैगंबर बुराक से उतरा और अल्लाह के पैगंबर बैतुल मुकद्दस में पहुंचे, अभी दरवाजे पे खड़े थे। सारे नबियों ने नबी पे दरूद व सलाम की बारिश के कतरे बरसाए। अस्सलाम अलैका या इब्न साले, अस्सलाम अलैका या अखी साले, अस्सलाम अलैका या नबी साले, अस्सलाम अलैका या रसूल साले। मुख्तलिफ अंदाज अल्कामात इजाज़ात इनामात तक़रीरात की बारिश के कतरे बरसाए गए। हुजूर ने बैतुल मुकद्दस में कदम रखा, जनाब जिब्रील आए और आके अल्लाह के पैगंबर को सफ में खड़ा कर दिया। अब पूरी तवज्जो रहे कि इस नबी का शान दूसरे नबियों से ऊंचा और अरफा कैसे है। सारे नबी खड़े हैं, आदम से ईसा तक। जनाब जिब्रील ने कहा, अल्लाह आज तो तेरे सारे पैगंबर खड़े हैं, आदम से लेके ईसा तक, आज मुसल्ले इमामत पे किसको खड़ा करूं? अल्लाह, आदम सारी कायनात के इंसानों का बाप है, इसे खड़ा कर दूं? फरमाया नहीं, आज हक किसी और का है। अल्लाह, नूह ने 950 साल तक तेरी तौहीद पे पत्थर खाए, इसी को खड़ा कर दूं? फरमाया नहीं, आज किसी और का हक है। अल्लाह, उस इब्राहिम को खड़ा कर दूं जिसने तेरे नाम पे जिसने तेरे नाम पर आग के चिक्के में अपनी जान पेश कर दी थी। फरमाया नहीं, आज किसी और का हक है। अल्लाह, उस इस्माइल को खड़ा कर दूं जिसने तेरे नाम पर अपनी गर्दन को छुरी के नीचे पेश कर दिया। फरमाया नहीं, आज किसी और का हक है। अल्लाह, उस मूसा को खड़ा कर दूं जिस मूसा को तूने तूरे सेना पे अपने जलवे दिखाए थे। फरमाया नहीं, आज किसी और का हक है। अल्लाह, उस ईसा को खड़ा कर दूं जिसकी उंगली के इशारे पर तूने कब्रों के मुर्दों को जिंदा कर दिया था। फरमाया नहीं। जिब्रील अमीन ने कहा, अल्लाह फिर किसको खड़ा करूं? फरमाया आज वो उंगली पकड़ जो उंगली जमीन से उठती है, आसमान के चांद को टुकड़े कर देती है। आज वो उंगली पकड़ जो उंगली जमीन से उठती है और सूरज को वापस बुला के नमाज का वक्त दोहरा देती है। आज वो उंगली पकड़ जो उंगली जमीन पे उठती है और जमीन के दरख्त जमीन चीर कर उसके कदमों के बोसे लेने आ जाते हैं। आज वो उंगली पकड़ जो उंगली जमीन पे उठती है तो उसकी उंगली के इशारे पर दरख्तों के पत्तों से भी मेरे नबी के कलमे की आवाज आने लग जाती है। आज वो उंगली पकड़ के जो उंगली अबू जाल की मुट्ठी की तरफ उठती है तो अबू जाल की मुट्ठी में बंद पत्थर भी मेरे नबी का कलमा पढ़ने लग जाते हैं। आज मेरे उस नबी का हाथ पकड़ और पकड़ के मुसल्ला इमामत पे खड़ा कर ताकि मैं सारी कायनात को बता दूं कि सारे नबी पीछे खड़े हैं, इमामुल अंबिया सबसे आगे खड़ा है।
और मैं दुनिया वालों को अकीदा बता दूं और नबी को हाजिर नाजिर कहने वालों, जहां मेरा नबी हाजिर नाजिर होता है वहां किसी नबी को भी जरूरत नहीं होती कि वो मुसल्ले पे आ दिखाए, वो नमाज पढ़ा दिखाए, वो इमामत कर दिखाए। आदम है तो अब्बा खड़ा पीछे है, नूह है तो अब्बा खड़ा पीछे है, इब्राहिम है तो अब्बा खड़ा पीछे है, इस्माइल है तो अब्बा खड़ा पीछे है। और जहां मेरा नबी हाजिर और नाजिर हो वहां किसी नबी की जरूरत नहीं कि वो मुसल्ले पे चढ़ सके। और तेरा और मेरा मुसल्ले पे चढ़ना बताता है कि नबी हाजिर नाजिर होता तो तू और मैं मुसल्ले पे कभी ना चढ़ते। मेरा नबी जहां था वहां नबी पीछे खड़े थे और मेरा नबी आगे खड़ा था। आज भी मेरा नबी अगर हर मस्जिद और मिंबरों में रात पे हाजिर नाजिर होता तो फिर मौलवी मुसल्ले पे कभी ना आ सकता। मैं क़यामुद्दीन अब्बासी का बेटा हूं, इसलिए तौहीद की झलक देना चाहता हूं कि मौलवी साहब या तो हाजिर नाजिर का अकीदा छोड़ या फिर इस मस्जिद का मुसल्ला छोड़। एक ना एक तो करना पड़ेगा ना। नबी कोई हाजिर नाजिर मनू, मुसल्ले ते टप देते आप चढ़ खड़ो हैं? ठीक है, तू अवाम को लुटन वास्ते उठा खड़े दी अवाम को हैं? आते ना उठो उठो नबी से आ गए। इन्हें कोई पूछे वो आए जो है कई कुन नजरिए हैं वो जरा आए बैठा दे तो बस्ततर फिल जिस्म है तगार वो वाला पता है क्या आदे ओदी कमली बड़ी काली है, तेरी अख नहीं देखण वाली है। वो वाला आदे मैं को नजर दे फिर तो को नहीं नजर दे, ਤੁਹਾਡੀ अख देखण वाली कहनी। खर्चा जट दा करवैस, देगा हूं को पकवैस, बकरा हूं को कुवैस है, मिलाद हूं को मनवैस, ज़ियारत आप बैठा करेंगे। ईमान ना दसो अगर हजूर सी आवे ना ये बेइंसाफी करे ना तो चाहे खर्चा कीते हूं को दीदार ना थी वे जड़ा हराम को रोज पे दे खर्चे ते पलदा बते ओ रोज दीदार बता। दीनपुरी साहब आदन जट्टो वास ना पटो खोपड़ी कोई गाल ही सट्टो। मेरे वाले साहब मौलाना क़यामुद्दीन अब्बासी रहमतुल्लाह, अल्लाह उन्हां दी कब्र ते करोड़ां रहमत आमीन। बड़ा खूबसूरत जुमला फरमाते हैं, दो चार आले इल्म दी नजर ही पासे में दो चार नजर दे पे आले इल्म दी नजर वो जुमला करे ना। मेरे वाले साहब फरमाते हैं जो जरा सा कलमा पढ़ दूं ना, कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, भला पढ़ो अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हुन इंदे विच ई कलमे दे पहले जुज़ ते अल्लाह दी तौहीद है ना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह दी तौहीद है। दूजे जुज़ च हजूर सही दी तारुफ भी है, नबूवत भी है, सीरत भी है। अशहदु अन्ना मुहम्मदन ए तक हजूर सही ना है, अगू अल्लाह सी हजूर सही दी दो सिफतां दसिया अब्दुहु व रसूलुहु, जो ए मेरा बंदा ही है ते मेरा रसूल भी है। वाले से फरमाते हैं, तवज्जो में दो, वाले से फरमाते हैं जो अरब दा मुशरिक कलमे दे एक लफ्ज को नहीं मनेदा, पूरी तवज्जो चासा, अरब दा मुशरिक कलमे दे एक लफ्ज को नहीं मनेदा ते अजम दा मुशरिक कलमे दे दूसरे लफ्ज को नहीं मनेदा। हां वो लफ्ज केड़े हैं? वो फरमाते हैं जो अरब दा मुशरिक आदे अब्द है रसूल का, अब्दुहु व रसूल है ना, दुहे चीजें। अरब दा मुशरिक आदा अब्द है रसूल का नहीं, अजम दा मुशरिक आदे रसूल है अब्द का नहीं। वाले इल्म मेरे जुमले को समझ सकते। अरब दा मुशरिक आदा रसूल अब्द है बंदा है रसूल का नहीं, ते पाकिस्तान दा मुशरिक आदे रसूल है बंदा का नहीं। अल्लाह सी कलमे में क्या जो पहले अब्द मनी अब्दुहु व रसूलु, पहले मनी जो मेरा अब्द है मेरा बंदा है, वल मनी रसूल है। ये लोग को बता देना ना बंदा ना आखो ते मैं ही बता बंदे दा पुत्र बन, बंदा बन। हजूर सही को अशरफुल मखलूकात ही जो कठी में अल्लाह सही आदे मैं सारी मखलूकात दा इमाम इंसान को बनाए, तू हजूर सही को नूरी मखलूक है खीती वे जे को अल्लाह सही बचने दा गुलाम बने। दुनिया तेरे मुहाफिज निगहबान ते चौकीदार बने वदे नहीं नूरी फरिश्ते, एक एक इंसान नाल कई कई फरिश्ते। आखिरत जन्नत तेरे गुलामियां करे से नूरी फरिश्ते। जेरे आदम को पैदा कीते उन्हें नूरी फरिश्ते को आके तो उसजुदू आदम, सजदा करो आदम को, झुको इनके सामने ताकि दुनिया को पता लगे नूरी झुके खड़े बचने का सरदार उठा थे। ए जट मुल्ला, जाहिल मुल्ला, अनपढ़ मुल्ला, बेदर खाड़े दा मुल्ला, खाऊ पीऊ मुल्ला
ہیں لاچی دانے والا ملا جلیبے تے ریوڑے والا ملا حلوے تے بکرے تے چھپرے والا ملا ان لوگوں کو بے وقوف پتہ بنے دے آدھے نبی کو بندہ نہ منو نبی کو انسان نہ منو وہ کالا اللہ تا کلمے میں چاک چھڑے کہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ پہلے عبد کس ول رسول کس پہلے کو عبد مننا پوسی ول رسول مننا پوسی اور میں آدھا رہا کہ پوری کائنات اگر پیغمبر کا شان سے مقام اگر تو دیکھنا چاہے تو تورات بھری پئی زبور بھری پئی اور سارے صحیفے بھرے پے قرآن بھریا پہ انجیل بھری پئی ہے ساری کائنات کٹھی کر میں آدھا رہا اگر کوئی پوچھے نا کہ جو بندیو دسو نبی کو کینے منے دو کتنا منے دو نبی دے انداز تخیل تصور تباہم دسو میں آدھا رہا پہلے تک کائنات کوئی انجی ترکڑی کہنوی کوئی انجا ترازو کہنوی جدے نبی دے شان کو تول سکے لیکن اگر کوئی ملنا بسید بھی ہے نہ اندازہ کرتے دسا تخیل تصور دسا ہاں خطابت دی ساحری تخیل دی شاعری دسا تو میں بلا دھرا نا اگر یہ نبی دے شان کو تولنی تو ول دنیا دے کنڈے دی ضرورت نہیں اللہ تو میزان عدل دا ترازو منگ سے ہوں ہاں وہ ترازو دے دو پلڑے وچ سات ایک دو پلڑے وچوں ایک پلڑے وچ سات زمین رکھ سات آسمان رکھ ہوا فضا خلا دا نظام رکھ نباتات جمادات درندے پرندے چرندے انسان حیوان ملائک ناری نوری عرشی فرشی آسمان دا سورج چندر ستارے ستارے نجوم کواکب شمس و قمر حجر و شجر پارو پر شام و سحر نور و بشر جنت حور و غلمہ بیت اللہ بیت المقدس بیت عزت بیت معمور لوح قلم لوح محفوظ سدرۃ المنتہا عرش مولا ساری کائنات چاہ کے ایک پلڑے وچ رکھ آمنہ دے در یتیم کو دوجے پلڑے وچ کھڑا کر میرا تے میرے اکابر علماء دیوبند دا عقیدہ ساری کائنات گھٹ گئی محمد دی ذات ساری کائنات کو بڑھ گئی پیغمبر دا شان میں ساری زندگی بیان کراں نماز دا وقت بجنا رہے وہ نہ کھٹ سکدے نہ موک سکدے عنوان بڑا لمبا عنوان ہے زندگی رہی تفصیلی وقت تے کریں انشاءاللہ حاضری تھئی تو تے کو نبی دی سیرت دا سمندر دے لہریں تے وقت تیرے ساں دعا ہے اللہ رب العزت تاکو تے ساکو نبی سی دی سیرت تے سنت تے عمل کرن دی آمین اللہ تاکو تے ساکو صحابہ کرام آل بیت عظام ازواج مطہرات دے نقش قدم تے ٹرن دی توفیق عطا فرما آمین اللہ صحابہ تے اہل بیت نال سچی پکی ٹھکی محبت نصیب فرما آمین اللہ رب العزت صحابہ تے اہل بیت دے کٹھے ساکو جنت انہیں دے قدمے وچ اللہ جگہ عطا فرما آمین انتہائی مبارکباد پیش کرے ساں دوست محمد گشاری صاحب کو کہ انہیں جنگل منگل بنے اور ہی بستی پروگرام کیتے اللہ تعالیٰ تعداد کو نہیں دیکھتا اللہ اخلاص کو دیکھتا اخلاص کو میں آپ ہی تھوڑا جنجرے آیا پریشان تھا میں کہ یار ہی تو ود بندے تو میرے دیرے تے بیٹھے ہو گئے میں انہیں کیویں تقریر کرے سا اگلا موڈ سارے یار خراب چکی جا لگے پرانا یار ہے پرانا گناہگار ہے کئی سال تو سب ہنڈاون پہ لیکن ڈٹھا نہیں سی میں تو کوئی واسطے کاوڑ لگی تے عمر سارا بھرا ہے دوست ہے پرانا یار ہے جماعتی ساتھی ہے اسائی حجت دی بنیاد تے کوئی گال کرے لیکن وہ کبڑی جڑ پے گئے سپیکر ذرا میرے گلے کچھ کہندا کھڑا تے میں تکلیف سی پئی میں واسطے پرے پرے ہٹدا کھڑا سپیکر کروں انشاءاللہ اللہ رب العزت اگر ول زندگی کری موقع دیتا تو ولا یہ عنوان کو اگو ٹرے سو دعا ہے اللہ سب کو عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے آخر دعا دا کہ وسعت دل ہے بہت وسعت سارا کم ہے وسعت دل ہے بہت وسعت سارا کم ہے اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے اب جس کے جی میں آئے بولے اس روشنی ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى ال سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یا اللہ سارے گناہ کو معاف فرما یا اللہ سارے خطائیں کو معاف فرما یا اللہ ساری غلطیوں کو درگزر فرما یا اللہ تمام بیماروں کو شفاء کاملہ نصیب فرما یا اللہ جو وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما یا اللہ جو زندہ ہیں ان کو صراط مستقیم پر چلا یا اللہ نشاری صاحب اور انہوں نے دیگر قوم برادری دوست احباب رشتہ دار یہ پروگرام دا انتظام و انسرام کیتے یا اللہ اسا سارے دے انہیں دے علم عمل رزق عمر صحت برکت عطا فرما یا اللہ دن دگنی رات چگنی ترقیات عطا فرما یا اللہ اے جتنے لوگ تیرے دین دا تیرے نبی دے شان دا جلسہ سنن ہیں یا اللہ اسا سارے دے دل دے نیک مرادیں کو پورا فرما یا اللہ مریضوں کو مرض تو نجات عطا فرما یا اللہ مقروضوں کو قرض تو نجات عطا فرما یا اللہ پریشان حال لوگوں کو پریشانیوں تو نجات عطا فرما یا اللہ سا غیب دے خزانے جو ہر قسم دی فراوانی عطا فرما یا اللہ اپنے بغیر کہیں نہ محتاج نہ فرما یا اللہ ہر قسم دے شرور و فتن تو محفوظ و معمول فرما اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين